बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे इलीगल लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे में। इससे कबल मैंने एक व्लॉग में आपको बताया था कि ज़हीर अहमद की तरफ से 2 दरखास्तें गुजारी गई थी। ज़हीर अहमद की मुलाजमा और ज़हीर अहमद का एक टेढ़ी टांगों वाला शैतान जो उसका तर्जुमान है, जो उसका मुलाजम है कराची के अंदर, उसकी तरफ से इसके ऊपर बड़ा तबसरा किया गया था कि ज़हीर अहमद की तरफ से 2 दरखास्तें दे दी गई हैं। अब मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी को झूठ बोलने की वजह से जेल जाना पड़ेगा और 3 साल की जेल होगी। और उसके ऊपर उन्होंने ज़हीर के वकील साहब का भी बयान लिया था जिसके ऊपर उन्होंने एक्सप्लेन किया था और वो बड़े होपफुल थे कि इन एप्लीकेशंस के बाद जो है वो ज़हीर अहमद का जो मुद्दई है, जिसने ज़हीर अहमद के खिलाफ खड़ा होने की जुर्रत की है, वो जेल जाएगा और उसके खिलाफ अदालत कार्रवाई करेगी। चूंकि हम बड़े श्योर हैं कि हमने ऐसी 2 दरखास्तें दे दी हैं जिनके बाद जो है वो मुद्दई मुकदमा का जेल से बाहर रहना जो है बड़ा मुश्किल हो जाएगा, वो बिल्कुल जेल जाएंगे। ये 2 दरखास्तों का फैसला आपको किसी ज़हीर की मुलाजम ने कम्युनिटी पोस्ट पर या किसी और तरह से पढ़ के नहीं सुनाया, इसको एक्सप्लेन नहीं किया। मैं इस फैसले को पहले पढ़ूंगा, सिर्फ 1.5 सफ़े का ऑर्डर है, 1.5 सफ़े से भी कम का ऑर्डर है, और इस फैसले को पढ़ने के बाद मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कि ये क्या मामला था और इस मामले के बाद अब FIA के अंदर जो कार्रवाई होने जा रही है वो क्या है। ये जी मिस समरीन साहबा हैं जी, जो सरकार के बिहाफ पर पेश हुई हैं, प्रोसिक्यूटर के बिहाफ पर पेश हुई हैं। जिब्रान नासर और ज़हीर हुसैन साहब जनाब मुद्दई मुकदमा के बिहाफ पर पेश हुए हैं। गुल मोहम्मद फारूकी साहब जो हैं वो मुलजम ज़हीर के लिए पेश हुए हैं। बाय दिस सिंगल ऑर्डर आई शैल डिस्पोज ऑफ 2 एप्लीकेशंस मूव्ड बाय द लर्नेड काउंसिल फॉर द एक्यूज्ड। मैं इस सिंगल ऑर्डर के अंदर 2 दरखास्तें डिसाइड करूंगा जो ज़हीर के वकील साहब की तरफ से दायर की गई हैं, मुलजम ज़हीर के वकील साहब की तरफ से दायर की गई हैं। मैंने दोनों पार्टीज को सुन लिया है और रिकॉर्ड देख लिया है। उसके बाद अदालत कहती है लर्नेड काउंसिल फॉर द एक्यूज्ड कंटेंडेड that the allegations leveled by the complainant are false and frivolous and the mobile phone of the accused may be sent to Punjab Forensic Science Agency for verification. He prayed that both the applications may be allowed. On the contrary, learned ADPP assisted by the learned counsel for the complainant considered. मुलजम का ये स्टांस है कि जो मुद्दई मुकदमा की तरफ से मेरे ऊपर इल्जामात लगाए गए हैं, ये मैसेजेस वाले, ये झूठे हैं, बेबुनियाद हैं, और इन इल्जामात को वेरीफाई करवाने के लिए मेरा मोबाइल भी पंजाब की फोरेंसिक एजेंसी, फोरेंसिक लैब की तरफ भेजा जाए। और लेकिन ये अदालत के अंदर जो बात हुई थी उसके अंदर वो मुद्दई मुकदमा का मोबाइल भी चाहते थे, जिसके ऊपर सरकार की तरफ से और जिब्रान नासिर की तरफ से, दोनों की तरफ से फौरन अदालत के सामने हामी भरी गई। दोनों की तरफ से फौरन अदालत के अंदर ये बयान दिया गया कि हम इस मुलजम के वकील के इस बयान की तायद करते हैं और आप दोनों पार्टीज का मोबाइल फोन फौरन फोरेंसिक लेबॉरेटरी में भेज दें। फौरन इसको पंजाब की जो फोरेंसिक लैब है जो सिर्फ पंजाब के अंदर वाक़ है वहां पर भेज दें। हम तैयार हैं कि ये फौरी तौर पर इसके ऊपर वेरिफिकेशन हो। जिस पर ऑनरेबल कोर्ट ये कहती है कि ऑन स्कैनिंग मटीरियल अवेलेबल ऑन रिकॉर्ड इट रिवील्स दैट द लर्नेड काउंसिल फॉर द एक्यूज्ड फाइल्ड 2 एप्लीकेशन। पहली एप्लीकेशन वो ये कहता है कि जो डिस्प्ले पिक्चर का मेरे ऊपर इल्जाम है कि मैंने 2 साल की बच्ची की लगाई है उसकी वेरिफिकेशन की जाए। दूसरी एप्लीकेशन वो कहता है जी को 10 अक्टूबर का जो मैंने वॉइस नोट भेजा है और जो डिलीट कर दिया है उसकी वेरिफिकेशन करवाई जाए। इन दोनों चीज़ों की बाबत मुलजम एक दरखास्त दे रहा है और उसके साथ साथ इस फैसले के अंदर वो चीज़ें नहीं लिखी हुई जिसमें वो मुद्दई मुकदमा के खिलाफ कार्रवाई के लिए भी प्रेयर कर रहा है, प्रेयर दे रहा है कि जनाब मुद्दई मुकदमा के खिलाफ कार्रवाई की जाए, ये मेरे पीछे ही पड़ गया है, इसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। उसके बाद अदालत लिखती है कि इट इज मैटर ऑफ रिकॉर्ड दैट देयर इज डिबेट बिटवीन द पार्टीज ओवर द एलिगेशंस लेवल्ड बाय द कंप्लेनेंट अगेंस्ट द एक्यूज्ड। वो कहते हैं ये बड़ी क्लियर चीज है, रिकॉर्ड के ऊपर है कि जो दोनों पार्टीज के दरमियान बहस है वो उस इल्जाम से मुतल्लिक है जो मुद्दई मुकदमा लगा रहे हैं कि इस मुलजम ज़हीर ने मुझे 10 अक्टूबर को एक वॉइस नोट भेजा, जिस वॉइस नोट को जब मैंने सुनना शुरू किया तो उस वॉइस नोट के अंदर ज़हीर कहता है कि आप इस मामले को निपटाएं, खत्म करें, वरना आप अपनी बाकी बच्चियों का भी सोचें। आप एक बच्ची के मामले को इतना लंबा कर रहे हैं, इस केस के ऊपर आप लड़ी जा रहे हैं, फाइट किए जा रहे हैं मेरे साथ, मेरे खिलाफ मुकदमात करके, तो मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आप अपनी बाकी बच्चियों का सोचें और ये सोच कर इस मुकदमे को खत्म करें। जब मुद्दई मुकदमा ये वॉइस नोट सुन रहे थे तो दरमियान में ही इस वॉइस नोट को डिलीट कर दिया गया। उनसे ये गलती हुई कि वो फौरी तौर पर इसको कहीं और फॉरवर्ड नहीं कर सके, लेकिन चूंकि वो डिलीट कर दिया गया और इसके बाद उस सबूत को मिटा दिया गया, जो कि ये जो मुलजमान की पार्टी है जो इस मुकदमे, खासकर इस मुकदमे के जो मुलजमान हैं, इनके बारे में आप बहुत सुन चुके हैं कि किस तरह से सबूत मिटाए गए इससे कबल भी, और पुलिस ने भी इनको कितना कोऑपरेट किया, कभी बारिशों की नज़र, कभी किसी चीज़ की नज़र, उन्होंने किस तरह सबूत मिटाए। तो ये बात हमसे जो है वो कहीं छुपी नहीं हुई कि ये लोग सबूत मिटाने के अंदर माहिर हैं। उसके बाद ऑनरेबल कोर्ट ये कहती है
کہ both the parties are ready to get verify the mobile phones to bring facts on record for just decision. اب یہ آنریبل کورٹ خود لکھ رہی ہے، جج الیاس میمن صاحب خود لکھ رہے ہیں، معزز جج ہیں، وہ یہ کہتے ہیں دونوں پارٹیز ریڈی ہیں اپنا موبائل فون دینے کے لیے کہ دونوں کے موبائل فون کی ویریفیکیشن کروا لی جائے، دونوں کے ڈیٹا کو ویریفائی کروا لیا جائے کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ایکچوئل. لیکن وہ کہتے ہیں that the complainant has already filed applications regarding the verification with regard his allegation against the accused. کہتے ہیں لیکن یہ جو مدعی مقدمہ ہے یہ تو بڑا قانون کے مطابق چلتا ہے، یہ تو آلریڈی ایف آئی اے کو درخواست دے چکا ہے اور ایف آئی اے ایک کنسرنڈ فورم بنتا ہے، ایف آئی اے نے ہی ان چیزوں کو ویریفائی کرنا ہے، ایف آئی اے نے ہی ان کے اوپر کوئی کاروائی کرنی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ پھر ایف آئی اے کو پہلے کاروائی کرنے دی جائے اور میں اس کے اندر انوالو ہوں. تو یہ ریزن لکھنے کے بعد وہ یہ کہتے ہیں no doubt both the parties are ready to get verify the mobile phones, but since the complainant has already availed the remedy for redressal of his grievance, hence exercising same practice again is of no use to the parties, and it would also waste the precious time of this court. In view of above discussion, both the applications are dismissed. اب اس اپلیکیشن کے فیصلے کے اندر جو کنکلوڈنگ پیرا ہے، جو ایک آخری پیرا انہوں نے 6 نمبر پیرے کے اندر اس کو کنکلوڈ کیا ہے، اس کے اندر آنریبل کورٹ یہ کہتی ہے کہ کوئی شبہ نہیں ہے، دونوں پارٹیز ریڈی ہیں اپنا موبائل فون ہینڈ اوور کرنے کے لیے کہ اس کو ویریفائی کروایا جائے. اور اصولی طور پر تو جب دونوں پارٹیز ریڈی تھیں تو آنریبل کورٹ کو اس کو ویریفائی کروانا چاہیے تھا، بجائے کہ آنریبل کورٹ اس چیز کے اندر اپنی ذاتی اوپینین دیتی اور ذاتی طور پہ آگے چلتی. جب دونوں پارٹیز راضی ہیں اور اس طرح کے بڑے ریئر چانسز ہوتے ہیں کہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ ایگری کر رہی ہوں کسی چیز پر، تو مناسب تو یہی ہوتا ہے کہ آنریبل کورٹ جو ہے وہ اس کے اوپر ڈیسیجن لے لے اور جو دونوں پارٹیز چاہتی ہیں دونوں پارٹیز کی ویریفیکیشن کرواتے اور معاملہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے. لیکن آنریبل کورٹ یہ کہتی ہے کہ چونکہ مدعی مقدمہ تو آلریڈی ایک پراپر فورم پر جا چکا ہے، مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کی طرف سے ایف آئی اے میں درخواست دی جا چکی ہے، اس لیے مناسب نہیں ہے کہ ہم اپنی عدالت کا بھی ٹائم ضائع کریں اور ان لوگوں کا بھی ٹائم ضائع کریں. تو اس لیے ہم یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ ظہیر کی دونوں درخواستیں خارج. یہ جو ٹیڑھی ٹانگوں والا شیطان یا اس کی کوئی ملازمہ جو بار بار یہ دعوے کر رہی تھی کہ ظہیر نے مدعی مقدمہ کو جیل بھیجنے کی تیاری کر لی، وہ دونوں درخواستیں خارج، اور اس معاملے کو ایف آئی اے ڈیسائیڈ کرے گا جو ایف آئی اے کر رہا ہے آلریڈی مدعی مقدمہ کی درخواست کے اوپر. تو یہ وہ فیصلہ تھا جس کے اوپر ان لوگوں نے پڑھ کے نہیں سنایا. یہ وہ درخواستیں تھیں جس کے اوپر 2 دن پروپیگنڈا ہوتا رہا. جب یہ درخواستیں موو کی گئیں، شیطان کراچی والا سے لے کے ملازمہ لاہور والی تمام لوگوں نے اس کے اوپر بات کی، کھل کے بات کی اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ جی ظہیر احمد نے مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کو جیل بھیجنے کی تیاری مکمل کر لی ہے، اور ان قریب ہمیں یہ خبر ملنے والی ہے کہ ظہیر احمد صاحب نے مدعی کو جیل میں بھیج دیا ہے. مدعی صاحب جو ہیں وہ عدالت میں جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں، لیکن یہ دونوں درخواستیں ظہیر احمد کی خارج کر دی گئی تھیں. اب آنریبل کورٹ نے کیوں مناسب نہیں سمجھا، آنریبل کورٹ نے جب دونوں پارٹیز ریڈی تھی موبائل کو ویریفائی کیوں نہیں کروایا، یہ تو آنریبل کورٹ ہی بہتر سمجھ سکتی ہے. بہت زیادہ انہوں نے اس وجہ کو ایکسپلین نہیں کیا ماسوائے اپنا وقت بچانے کے، لیکن اگر وہ اس کو بھیج دیتے تو شاید بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کلیئر ہو جاتی. جو بھی سچ پہ تھا دونوں پارٹیز میں سے، جو بھی کلیئر بندہ تھا، جو بھی صحیح تھا، آنسٹ تھا، جو صحیح بات کر رہا تھا آنریبل کورٹ کے سامنے، وہ سامنے آ جاتی. لیکن آنریبل کورٹ نے وہ مناسب نہیں سمجھا. یہ فیصلہ بھی آپ کو میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح ظہیر کی 2 درخواستیں بھی خارج ہوئی ہیں جن کا ذکر ظہیر کی ترجمان نہیں کر رہی، تو وہ میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا. مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، جو آنے والے دنوں میں ہمارے سامنے ان کی آنے والی پروسیڈنگز ہیں، ان کے اوپر جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، لاہور کے اندر 9 تاریخ کو ایک کیس فکس ہے، اس کے بعد 12 تاریخ کو ایک کیس فکس ہے. دونوں کیسز کے اوپر جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی وہ انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.